I welcome you all with the Islamic greetings. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. May peace, mercy, and blessings of Creator of the universe, Allah subhanahu wa ta'ala, be on all of you. Myself, Dr. Ahmad Sheikh, PhD, DSc, Doctor of Science, Head of Chemistry Department, Maharashtra College, Mumbai University. आज हम आपके सामने जिक्र करेंगे गैर मुस्लिम दानिश्वरान और उनके अक़वाल कुरान के बारे में. Today I will relate to you the non-Muslim intellectual searcher of the truth, what they say about the glorious Quran. आज हम उन गैर मुस्लिम दानिश्वरों का जिक्र करूंगा जो सच की तलाश कर रहे हैं और तलाश कर रहे हैं, कर चुके हैं और इंशाल्लाह करते रहेंगे. जिन्होंने कुरान को पढ़ा है, पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को पढ़ा है और उन्होंने कुरान की अजमत को समझा है, उनका मानना है कि कुरान पूरी दुनिया में इस रुए ज़मीन पर वाहिद किताब है, वाहिद धार्मिक किताब है जो अपनी ओरिजिनल शक्ल में आज भी उसी शक्ल में मौजूद है. इसमें किसी तरह की तब्दीली नहीं आई है. और ये कुरान मैं शार्ट में बताऊं कि 22 से 23 साल के अरसे में पैगंबर आज़म हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर वक्त की जरूरत के मुताबिक उतरता रहा और हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम रमज़ान के महीने में पूरा कुरान प्यारे आका को सुनाते और प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम उसे रिहर्स करते, हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम को सुनाते. और वो साल जो आखिरी साल आपके विजिबल डिमाइस का था, उसमें हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कुरान को 2 बार हुजूर को सुनाया और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 बार उनसे रिहर्स किया, यानी हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम को सुनाया. और यही नहीं, जब जब कुरान नाजिल होता तो पैगंबर आज़म हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चीफ स्क्राइब, अपने बेस्ट कातिब ज़ैद इब्न साबित को बुलाते और डिक्टेट करते, उसे लिखवाते. अब सवाल ये उठता है कि जिसकी ऑथेंटिसिटी हुजूर के दौर से होती आ रही है, हम उसके बारे में नुक्ताचीनी कैसे कर सकते हैं? यही नहीं, 10 साल की उम्र से लेकर के 70 साल के हुफ्फाज जिन्होंने पूरा कुरान याद करके रखा था उस वक्त में और आज भी रखे हैं और एक क़यामत तक चलता रहेगा, उनके सीने में मौजूद है. इसके बाद जब हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का दौर आया, पहले कैलिफ ऑफ इस्लाम, पहले खलीफा, तो हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो दूसरे खलीफा बने, उनकी रिक्वेस्ट पर, उनके सुझाव पर कुरान जो है किताबी शक्ल में जमा किया गया क्रॉस चेकिंग के बाद. और उसके बाद जब दौर आया तीसरे खलीफा हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का, तो उन्होंने कुरैश डायलेक्ट में 7 कापियां तैयार करवाई, वही हूबहू जिस शक्ल में हुजूर के दौर में था, और इसे तमाम इस्लामिक ममालिक में भेजा. इसकी 3 कॉपी आज भी मौजूद है. एक कॉपी रशिया ताशकंद में है, दूसरी कॉपी टर्की जो है इस्तांबुल में है, और तीसरी कॉपी द सिटी ऑफ प्रॉफिट मदीना मुनव्वरा आपकी मस्जिद में मौजूद है. यानी ये सब ऑथेंटिसिटी इसलिए है कि ये अल्लाह का कलाम है और इसे अल्लाह ने खुद जिम्मा लिया है इसे ओरिजिनल शक में रखने के लिए. हमें ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है. अल्लाह खुद फरमा रहा है, व इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहु लहाफ़िज़ून. हमने कुरान को नाजिल फरमाया और हम ही इसकी हिफाजत करेंगे. तो आइए अब हम देखते हैं वो नॉन मुस्लिम, गैर मुस्लिम जो है दानिश्वरान, जिन्होंने कुरान पढ़ा, कुरान समझा, हुजूर की सीरत पढ़ी, उनके क्या ख्यालात हैं कुरान के बारे में. सबसे पहले मैं जिक्र करूंगा चार्ल्स फ्रांसिस पॉटर, अमेरिकन मुसन्निफ, अमेरिकन ऑथर. उन्होंने कहा इस रुए जमीन पर सबसे ज्यादा पढ़ी जाने वाली किताब कोई है तो कुरान पाक है.
ये बाइबल जो क्रिश्चियन बाइबल है, जिसमें न्यू टेस्टामेंट ओल्ड टेस्टामेंट दोनों मौजूद हैं, ये सबसे ज्यादा बिकने वाली जरूर है, लेकिन सबसे ज्यादा पढ़ी जाने वाली किताब अल्लाह का कलाम वो ग्लोरियस कुरान है। उन्होंने कहा कि 250 मिलियन, उस दौर में उन्होंने कहा था, लेकिन आज अल्हम्दुलिल्लाह 1900 मिलियन मुस्लिम्स 5 टाइम की नमाज में लार्जर सेक्शन ऑफ कुरान, काफी कुरान डेली पढ़ते हैं। और यही नहीं, बच्चा जब बोलने लगता है तो हर मुसलमान बच्चा कुरान सीखना और पढ़ना शुरू कर देता है। उसके बाद शिल्डी ने कहा, जे शिल्डी लंदन, उनका कहना है कि कुरान इज द मोस्ट रेवरेंस्ड बुक, इट इज मोर रेवरेंस्ड देन द जेविश ओल्ड टेस्टामेंट एंड द क्रिश्चियन न्यू टेस्टामेंट। कुरान बहुत अजमत वाली किताब है, यहूदियों के ओल्ड टेस्टामेंट और नसरानियों के न्यू टेस्टामेंट से। मार्माड्यूक पिकथॉल इस्लामिक स्कॉलर फ्रॉम लंदन, ब्रिटिश इस्लामिक स्कॉलर, जिन्होंने कुरान को ट्रांसलेट किया, जो हमारे हाथ में आप देख रहे हैं। इन्होंने कुरान को अरबिक से इंग्लिश में ट्रांसलेट किया। इन्होंने अरबिक सीखा, कुरान को पढ़ना सीखा, कुरान को समझना सीखा, और ट्रांसलेशन पूरा होने के पहले ये दाखिले इस्लाम हो गए। उन्होंने कहा, द कुरान इज इनइमिटेबल सिम्फोनी, the very word of which makes men tearing and ecstasy। उन्होंने कहा, कुरान के शब्द जब सुने जाते हैं तो लोगों पर रिक्कत तारी होती है और रोने लगते हैं। उसके बाद अरबेरी ने कहा, जो ब्रिटिश के रहने वाले, जो अरबिक लिटरेचर के स्कॉलर हैं, उन्होंने कहा कि whenever I hear the Quran chanted, it is as I am listening a music flowing under the melody, beautiful melody, and my heart beats like a beats of a drum। उन्होंने कहा कि कुरान जब पढ़ा जाता है ऐसा लगता है कि मैं खूबसूरत मौसीकी बेहतरीन राग में सुन रहा हूं। याद रहे, पिकथॉल ने कहा था कि बेमिसाल तराना है, बेमिसाल तराना पिकथॉल ने कहा था, और अरबेरी कह रहे हैं कैसा लगता है कि जब मैं कुरान सुनता हूं तो एक मौसीकी है जिसके बेहतरीन राग में मैं सुन रहा हूं, और मेरा दिल धड़कता है जस्ट लाइक बीट ऑफ ए ड्रम, बीटिंग ऑफ ए ड्रम। तो आगे मैं आपको बताऊं, और बॉसवर्थ, रेवेरियन बॉसवर्थ लंदन के रहने वाले, उन्होंने कहा, मिरेकल ऑफ प्योरिटी ऑफ स्टाइल ऑफ विजडम ऑफ ट्रुथ, कुरान इज अ मिरेकल ऑफ प्योरिटी ऑफ स्टाइल ऑफ विजडम ऑफ ट्रुथ। कुरान एक करिश्मा है अंदाज का, हिकमत का और सच्चाई का। H.A.R. गिब लंदन, उन्होंने कहा कि कुरान इज एन आउटस्टैंडिंग मिरेकल। उन्होंने कहा कुरान एक बेमिसाल करिश्मा है। एंड मिरेकल इज व्हाट? मिरेकल इज दैट which cannot be understood by logic and reasoning. Miracle is beyond the human power and capability. Miracle जो करिश्मा है इंसान की सोच और समझ के बाहर है, उसके अक्ल से दूर है, उसके पावर के दूर है, उसकी कैपेबिलिटी के दूर है। गॉटे ने कहा कि कुरान इज एन इंपॉर्टेंट बुक अमंग ऑल द ग्रेट रिलीजियस बुक्स। उन्होंने कहा कुरान एक महत्वपूर्ण, एक अहम किताब है दुनिया की तमाम धार्मिक किताबों में। मैं आपको बताऊं कुरान के बारे में ये दानिश्वर क्या कह रहे हैं। कुछ ही दिनों पहले प्रिंट मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में आपने सुना कि एक शख्स कुरान की कुछ आयतों को निकालने की कोशिश कर रहा था और निकाल करके नया कुरान लाने की कोशिश कर रहा था। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने
اسے خود کو نکال دیا، اسے نکال دیا۔ یہی نہیں، ایسے لوگ قرآن پر نکتہ چینی کرنے والے، قرآن پر انگلی اٹھانے والے، پیغمبر کی عظمت پر انگلی اٹھانے والے آج ہی نہیں، بھوش میں بھی آئیں گے۔ اور یہ جب قرآن نازل ہو رہا تھا پیغمبر اعظم حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر، تو اس وقت بھی قرآن پر نکتہ چینی لوگ کر رہے تھے، قرآن کی آیتوں کا لوگ مذاق اڑا رہے تھے اور پیغمبر اعظم پر انگلی اٹھا رہے تھے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان میں سے سب سے چیف جو تھا وہ تھا ابو لہب، آرچ انمی آف بیلیوڈ پرافٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا جانی دشمن۔ وہ قرآن کا مذاق اڑا رہا تھا، پرافٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا مذاق اڑا رہا تھا۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کے لیے سزا سنائی اور اس کے لیے ہلاکت کا آدیش دیا قرآن میں۔ اور قرآن میں اللہ تبارک تعالیٰ نے ایک سورت ہی نازل فرمائی سورہ لہب کے نام پر، چیپٹر نمبر 111، سورہ لہب، آیت نمبر 1 2 3، 1 2 3۔ تبت یدا ابی لہب وتب ما اغنی عنہ مالہ وما کسب سیصلی نارا ذات لہب۔ تباہ ہو جائیں، برباد ہو جائیں ابو لہب کے دونوں ہاتھ، اور وہ برباد ہو ہی گیا، نہ کام آیا اس کے کوئی اس کا مال، نہ جو وہ کمایا، ان قریب وہ دہکتی ہوئی شعلے مارتی ہوئی آگ میں داخل ہوگا۔ اور ہوا وہی، جنگ بدر کے موقع پر وہ قتل کیا گیا، اور یہی نہیں دوزخ کی آگ میں آج بھی وہ جل رہا ہے۔ تو یاد رہے قرآن کی یہ آیت صرف اس دور کے لیے نہیں، ہر دور کے لیے ہے۔ وہ قرآن ہر انسان کے لیے ہے، قرآن ہر انسان کے لیے ہے، صرف مسلمانوں کے لیے نہیں۔ اللہ قرآن میں ارشاد فرما رہا ہے، ان هو الا ذکر للعالمین، جب نمبر 81 سورہ تکویر ورس نمبر 27۔ ایک قرآن سارے عالم کے لیے ہے، پورے یونیورس کے لیے، تمام انسانیت کے لیے ہے، تمام انسانیت کے لیے گائیڈنس ہے اس میں۔ تو پتہ یہ چلا یہ قرآن صرف اس دور کے لیے نہیں، اس دور کے ابو لہب کے لیے نہیں، قیامت تک کے جتنے ابو لہب آتے رہیں گے، جو بھی قرآن پر نکتہ چینی کریں گے، نکالنے کی آیتوں کی بات کریں گے، قرآن میں کسی طرح کے رد و بدل کریں گے، اللہ تبارک تعالیٰ ان کے لیے عذاب تیار کر کے رکھا ہے۔ اللہ نے چیلنج دیا، چیپٹر نمبر 2 سورہ البقرہ، آیت نمبر 23 اور 24، 23 24۔ وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ أُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ۔ I repeat again, listen. وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ أُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ۔ جو ہماری آیتوں کا مذاق کرتے ہیں، اے نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم، جو آپ پر ہم نے نازل فرمایا، جو اس پر شک کرتے ہیں، ڈاؤٹ کرتے ہیں، ان سے کہہ دو اس کے جیسی ایک سورت لائیں، ایک چیپٹر لائیں۔ قرآن میں 114 چیپٹرز ہیں، 114 سورتیں۔ اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، جو شک کر رہے ہیں ہم نے جو آپ پر نازل فرمایا، تو ان سے کہہ دو اس کے جیسی ایک سورت لائیں اور بلائیں اپنے حمایتیوں کو اللہ کے علاوہ، اگر وہ سچے ہیں۔ وہ ایسا نہیں کر سکتے ہیں، وہ ایسا نہیں کر سکیں گے، وہ ہرگز نہیں کر سکیں گے۔ تو ان سے کہو ڈرو اس آگ سے جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہے، جس میں جلائے جائیں گے انکار کرنے والے، جو تیار کی گئی ہے انکار کرنے والوں کے لیے۔ تو اللہ نے فرمایا، اے محبوب، اے میرے محبوب، جو ہم نے آپ پر نازل فرمایا، جو اس پر شک کرتے ہیں ان سے کہہ دو اس کے جیسے ایک سورت لائے اور بلائیں اپنے حمایتیوں کو اللہ کے علاوہ۔ اگر وہ سچے ہیں وہ ایسا نہیں کر سکیں گے، ہرگز نہیں کر سکیں گے، ایسا نہیں لا سکیں گے۔ تو ان سے کہہ دو ڈرو پھر آگ سے جس کا ایندھن ہے
انسان اور پتھر جو تیار کی گئی ہے انکار کرنے والوں کے لیے. یعنی ان قریب جس نے قرآن کی آیتیں کچھ نکالنے کی کوشش کی، قرآن کو نئے فارم میں پیش کرنے کی کوشش کی، انشاءاللہ آپ دیکھیں گے وہ شخص اس دنیا کی بھی آگ میں جلے گا اور قیامت کی بھی آگ میں جلے گا. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس قرآن کی ذمہ داری خود لی ہے. ہمیں زیادہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں. اللہ قرآن پاک میں خود ارشاد فرما رہا ہے، چیپٹر نمبر 15 سورہ ہجر ورس نمبر 9، وَإِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، اور بے شک ہم نے اس قرآن کو اتارا ہے، نازل فرمایا ہے، اور ہم اس کی حفاظت کرنے والے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.